अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अहमद रियाज बलोच और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान। मुल्क में एक दफा फिर सियासी हलचल अरूज पर है और पंजाब असम्बली को लेकर मुल्क में मायनाज सियासत के प्लेयर आसिफ अली जरदारी साहब इस वक्त बहुत ज्यादा मुतहरिक हो गए हैं और शुजात हुसैन साहब से मुलाकातें हुई हैं उनकी, और ये भी जराए का कहना है कि उनकी जो मुलाकातें हैं वो मौसर साबित हुई हैं। शुजात हुसैन ने पीडीएम यानी कि जो मुल्की इत्तेहाद है इस वक्त उसकी हमायत का ऐलान कर रखा है। अब देखें, सूरत हाल ये है कि अभी से चंद माह पहले आप देखें कि पाकिस्तान में यही सूरत हाल थी, बोलियां लग रही थी। यही आसिफ अली जरदारी साहब जो है वो कभी परवेज इलाही से मिल रहे थे, कभी चौधरी शुजा से मिल रहे थे, कभी जो तहरीक इंसाफ के जो प्लेटफॉर्म से इलेक्ट हुए थे उनके हवाले से जो है मुलाकातें हो रही थी, बोलियां लग रही थी। ये सारी सूरत हाल किसके फायदे में और कैसे इससे मुल्क को फायदा पहुंचेगा, ये है आज हमारा टॉपिक। और इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि आपको इस हवाले से जो चीजें मेन चीजें हैं वो बता सकें, और ताकि ये जो खेला जाने वाला खेल है ये किस तरीके से पाकिस्तान के मुफाद में हो सकता है ये भी समझने की और समझाने की कोशिश करेंगे। तो देखिए, ये कि चंद ही दिनों पहले या एक दो हफ्ते पहले कह लें कि ये वो पीएमएलएन का टोला था जो कि ये कहा करता था, बिलखसूस राना सनाउल्लाह जो कि वफाकी वजीर है इस वक्त, वो ये कहते थे कि भी ये घोड़ा घोड़े का मैदान, वो दे रिजाइन, हम तैयार हैं, इलेक्शन करेंगे, ये होगा वो होगा। और फिर हाजा आसिफ साहब भी यही फरमाया करते थे, साद रफीक साहब भी यही फरमाया करते थे। तो ये एकदम जो सूरत हाल बदली है, ये लोग इलेक्शन के लिए क्यों नहीं तैयार, ये एक बहुत ही अहम सवाल है जो कि इस वक्त हर एक जी शऊर इंसान के ज़हन में हो सकता है और होना चाहिए। और वो उसकी बड़ी बुनियादी वजूहात है। या तो फिर इन्हें पीछे से प्रेशर है, प्रेशर किसका है, एस्टेब्लिशमेंट का, या फिर ये जो है खुद ताई ये समझते हैं कि जनाब हम लोग जो है वो इस वक्त इतने काबिल नहीं है, चूंकि हमारी मैशियत है वो हमसे संभली नहीं। पहले मिफ्ता इस्माइल और फिर इसहाक डार, तो दोनों का जादू नहीं चला। तो अब ये समझते हैं ये लोग कि हमारे पास कुछ भी लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है, यानी कि हम अगर जाएंगे इलेक्शंस में तो इलेक्शन में बुरी सूरत हाल होगी, यानी कि लोग इनसे मुतनफर हैं, लोग इनसे बागी हुए हैं। तो बात यह है कि इसलिए एक तो ये इलेक्शन में नहीं जा सकते, ये बड़ा ही डे वन से क्लियर था। नवाज शरीफ के हवाले से भी ये चहम गोइयां जन्म ले रही थी कि नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान आएंगे, शहबाज शरीफ साहब के साहबजादे तो आ गए, इसहाक डार भी आ गए, लेकिन नवाज शरीफ के हवाले से हमने आपको बताया था कि ये मुमकिन नहीं नजर आ रहा कि नवाज शरीफ पाकिस्तान आएंगे, क्योंकि अनलेस के उनको एक पूरी जगह पे एक सेफ्टी नजर ना आए वो नहीं आएंगे। और ऐसा ही हुआ अभी तक। खैर, अब जो सूरत हाल है, आज को में सूबाई असम्बली का इजलास हुआ और उस इजलास में जो प्री प्लान एक चीजें थी कि गवर्नर पंजाब बलीउर रहमान साहब जो है वो कॉन्फिडेंस का वोट लेने यानी कि एतमाद का वोट लेने के लिए कहेंगे परवेज इलाही को। तो यहाँ पे ये चीज समझने की कोशिश कीजिए, ये वही परवेज इलाही हैं जो कि बाजवा साहब के जो है वो बड़े करीब थे, और ये उसके बाद भी जो चंद ही दिन पहले यानी कि लास्ट 17 दिसंबर को जब इमरान खान साहब ने ये ऐलान किया कि हम 23 दिसंबर को असम्बलियां तहलील करेंगे, तो उन्होंने बाद में ये कहा एक इंटरव्यू देते हुए कि बाजवा के अलावा बातें जो है वो बड़ी ही मायूस कुन है, वो इनके हमदर्द थे, ये है वो है, मुझे टेलीफोन आया, मैसेज आया, कॉल आई, व्हाटएवर, हम इस बहस में नहीं जाते। लेकिन आप ये देखें कि जो लोग ये समझ रहे हैं कि परवेज इलाही साहब इमरान खान साहब को डॉज नहीं करवाएंगे, वो उनके लिए भी ये सवालिया निशान है। और जो लोग ये समझ रहे हैं कि इमरान खान जो है वो मतलब जो एक इत्तेहाद है पीएमएलक्यू के साथ उसे कंटिन्यू करेंगे, तो ये भी अपनी जगह पे सवालात तो अहम छोड़ता है। लेकिन मेरे नजदीक ये मामला दूसरे रुख के देखने वाले हैं, और वो ये कि ये बेसिकली इमरान खान साहब की एक पॉलिटिक्स की बिछाई जाल है। और इमरान खान साहब इस वक्त पॉपुलैरिटी के साथ साथ सियासत की भी सीख रहे हैं, और सियासत इस हद तक सीख रहे हैं कि उन्हें ये भी अंदाजा हो गया था कि ये कल को ये इस तरह के मामलात होंगे, तो उन्होंने असम्बली जो है असम्बली तहलील करने के हवाले से वो परवेज इलाही से पहले साइन करवाई हुई हैं।
تو اب دیکھیں چند ہی دنوں میں اس کا تو فیصلہ ہو جائے گا، بلکہ چند دن بھی نہیں رہے، 2-1 دن رہ گئے ہیں. 15 ارکان مسلم لیگ نون کے جو ہیں وہ اسپیکر نے ہلڑ بازی کے جو ہے الزام میں باہر رکھے ہیں. اب وہ کیسے آئیں گے سب کچھ دیکھنا بھی باقی ہے. اور اس کے علاوہ جو ابھی نمبر گیم ہے تحریک انصاف کے پاس 180-10، یعنی کہ جو وہ کاف لیگ کے 10 ارکان ہیں وہ ڈال کے تقریباً 190 کی تعداد ہے، جبکہ جو دوسری جو پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کے اتحاد کو دیکھا جائے تو وہ تقریباً 180 بنتے ہیں. تو یہ جو پی ایم ایل کیو کا کردار جو پہلے دیکھا جاتا تھا اب بھی وہی ہو رہا ہے، اور ان سے کہیں پہ کسی قسم کی کوئی بعید نہیں ہوگی اگر وہ لاسٹ ٹائم پہ بھی یو ٹرن لے جائیں. خیر، تو یہ تو جی پنجاب کی صورتحال ہے. تو اب آپ کو ایک اہم چیز جو میں بتانا چاہتا ہوں اس اپنے ویلاگ میں، وہ یہ کہ بدلتا ہے رنگ آسمان کیسے کیسے. آپ یہ دیکھیں کہ جو ایم کیو ایم کل کو پاسٹ میں رینجرز کی کارروائیوں کے حوالے سے تنگ تھی اور جو پیپلز پارٹی تھی وہ بڑی خوش تھی، اس کا اب وائس ورسا ہو گیا، یعنی کہ الٹا ہو گیا کام. اب آج وسیم اختر صاحب کہتے ہیں جی کہ اگر آئی جی پنجاب سے یہاں پہ جرائم کنٹرول نہیں ہو رہے تو رینجرز کام کرے، تو اس میں تو کوئی برائی نہیں ہے، آپ کا ادارہ ہے. خیر، آج آصف صاحب نے بھی آج جو ہے پارلیمنٹ کے اجلاس میں کہا جی کہ بنوں میں جو معاملات ہوئے ہیں سی ٹی ڈی کے کیمپ آفس میں جو افسران ہیں ان کو یرغمال بنانے کے حوالے سے، وہ اس میں کے پی حکومت نے کچھ نہیں کیا. جو ایس ایس جی کے کمانڈوز ہیں انہوں نے آپریشن کیا اور وہ سکسیسفل آپریشن ہے. تو بھائی جان حاجہ آصف صاحب سے بھی میری درخواست ہے، اور یہ شرجیل انعام میمن صاحب سے بھی یہی درخواست ہے کہ جناب ادارے آپ کے ہیں، ملک ان کا ہے، آپ کا ملک ہے، میرا ملک ہے، کام کوئی بھی کرے ملک کے مفاد میں ہونا چاہیے. یہ نمبر گیم جو ہے نا وہ بعد میں آپ سیاست میں کرتے رہیے گا، لیکن پیورٹیز تو یہی ہونی چاہیے نا کہ اصل میں نتائج جو ہیں وہ ملک کے مفاد میں ہوں. تو اس حوالے سے شرجیل انعام میمن جو ہیں، جو پیپلز پارٹی سے جن کا تعلق ہے، وہ پہلے تنقید کیا کرتی تھی، اب الٹی کام ہو گیا. مطلب پہلے وہ حمایت میں تھی، اب تنقید کرتے تھے. اب ایم کیو ایم جو ہے وہ حمایت میں آ گئی اور یہ تنقید کرے. تو یہ آل آف دا سڈن جو تبدیلی ہے اس کے پیچھے لازمی کچھ ہے. انشاءاللہ وہ بھی کسی ویڈیو میں آپ سے شیئر کریں گے. آخری بات یہ کہ میں وزیر خارجہ جناب بلاول بھٹو صاحب کو پہلی دفعہ بہت ہی کریڈیبل سٹیٹمنٹ پہ مبارکباد پیش کرتا ہوں، خراج تحسین پیش کرتا ہوں، جو انہوں نے کہا کہ گجرات کا ایک ڈاکو نریندر مودی ہے، ڈاکو بھی نہیں ہے، انہوں نے کسائی کا لفظ استعمال کیا جی. تو کسائی تو بالکل کسائی ہے، اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے کہ نریندر مودی جو ہے وہ انڈیا کا کسائی ہے اور اسپیشلی گجرات کا کسائی ہے. تو اس حوالے سے ہندوستان میں بڑا ویلا بیٹا جا رہا ہے جی، اور بی جے پی کی جماعت جو ہے وہ پورے ملک میں احتجاج کر رہی ہے. تو اس میں بات میں شک کیا ہے، اس پہ تو ثابت کیسز ہیں بھائی جان. تو میں اگین بلاول بھٹو صاحب کو بہت ہی دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اسی امید کا اظہار کرتا ہوں کہ وہ آگے بھی ڈنکے کی چوٹ پہ اپنا جو ہے سٹینس آگے رکھیں گے. اور بالخصوص آج جب وہ ایک غیر ملکی نشریاتی کمپنی کو انٹرویو دے رہے تھے تو انہوں نے اپنے سٹینس سے ذرا بھی بیک فٹ نہیں ہوئے بلکہ فرنٹ فٹ پہ کھیلا اور کہا کہ بالکل میں نے ٹھیک کہا ہے. اور اس کا مطلب اس بات کی صداقت کا اندازہ آپ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ ہندوستان میں میرے سر کی قیمت 2 کروڑ روپیہ رکھ دی گئی ہے. اسی طرح پہلے حافظ سعید صاحب کی بھی تھی، تو اسی طرح معاف کیجیے گا بلاول بھٹو صاحب کی ہے. تو all he has done is very good job and I would like to pay tribute to him. اور اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کا حامی و ناصر رہے. احمد ریاض بلوچ کو اس ویلاگ سے دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.